गए। करबला का मैदान, हुसैन का लाशा बेगुसलों का मर पड़ा। जज़ाकल्लाहु खैरन जज़ा। प्रधान अलीगढ़ हज़रत अहमद अली अदादार इसके बाद मौलाए कायनात को बुलाया। मौलाए कायनात की वसीयत की अली बाबा को मैंने ख्वाब में देखा। मेरे बाबा ने कहा तुम मेरे पास आने वाली, मेरी शहादत के बाद मेरे बच्चे यतीम हो जाएंगे। जब उनसे बात करिएगा तो तेज आवाज में बात नहीं करिएगा। अबुल हसन, ये मेरा लाल हुसैन, इसको रात को बहुत प्यास लगती है। ये रातों को उठकर मुझसे पानी मांगता रहता है। ए मादरे गिरामी, मैं तेरा प्यासा बच्चा हूं। मेरे हुसैन का ख्याल रखिए। मुझे रात की तारीकी में गुस्ल दीजिए। मुझे रात की तारीकी में मेरा जनाजा उठाइएगा और देखें जिन लोगों ने मुझ पर जुल्म किया है मेरे जनाजे की उनको इत्तला न दीजिएगा। अदादारो वसीयतें तमाम हुई। मौलाए कायनात मस्जिद के अंदर आए। जब हसन हुसैन मौलाए रसूल पे पहुंचे, अस्मा से कहा मैं हुजरे में जाती हो। अदादारो फातिमा हुजरे में गई। जब तक आवाज आती रही तस्बीह और तहलील की, तब तक अस्मा समझती रही शहजादी जिंदा। लेकिन अदादारो, अरे आज का वो दिन था, फातिमा की आवाज बंद हुई। अस्मा ने सरों सीना पीटा। हसनैन यतीम हो गए। ज़ैनबों पे गुस्सों पे बाकी हो गई। इसी असना में जैसे इमाम हसन हुसैन आए, जनाब अस्मा ने अपने को संभालना चाहा लेकिन बर्दाश्त न कर सकी। अरे हुजरे में लौटते ही इमाम हसन गए। इमाम हुसैन गए, इमाम हसन सराहने आ गए। इमाम हुसैन पार्टी गए। अपने रुखसार को माँ के कदमों से पलटे जाते हैं, कहते जाते हैं अम्मा कभी ऐसा नहीं हुआ हुसैन आया हो अपने बात न की हो। आपका हुसैन आया है, ए अम्मा हमसे बातें करके। अदादारो जनाब अस्माए आने के बाद कहा बच्चों जाओ अली को खबर करो। अदादारो आप चाहे जितना गिरिया कर ले, लेकिन कोई है जो अली के सदमे को बर्दाश्त कर सके, कोई तसव्वुर कर सकता है। अदादारो मस्जिद में मौलाए कायनात है। हसन हुसैन पहुंचे, जैसे ही बाबा को देखा चीख मार के कहा या बता लक़द मातत उम्मुना, ए बाबा अब हमारी अम्मा इस दुनिया में नहीं रही। अदादारो मख्तर ने लिखा आप कैसे बर्दाश्त करेंगे। फातह खैबर और खंदक अली। अरे जैसे ये सुना फातिमा इस दुनिया में नहीं, एक चीख मारी, अली जमीन फेंकी है, बेहोश हो गए। फाका बैतुल में तशरीफ शहजादी की वसीयत के मुताबिक रात का इंतजार हुआ। रात में मौलाए कायनात ने गुस्ल देना शुरू किया। अदादारो जानते हैं मक्तल ने लिखा शहजादी की शहादत के 3 दिन बाद तक मौलाए कायनात के घर से बाहर नहीं आए। जनाबे सलमान फारसी, जनाबे मकदाद, जनाबे अबूबकर, जनाबे मारियासी जमा हुए कि मौला 3 दिन हो गया ज़ियारत नहीं नसीब हुई, कौन है जो मौला तक जाकर हमारा पैगाम पहुंचा। जनाब हमारे यासिर आगे बढ़े, वो बयान करते हैं मैं गया तो क्या देखा कि एक हुजरा है, हुजरे में तारीकी है, हुजरे में बिल्कुल अंधेरा है। एक तरफ मौला हसन है, एक तरफ इमाम हुसैन है। तारतन यंजुरु इलल हसन व यब्की व तारतन यंजुरु इलल हुसैन व यब्की। कभी मौला हसन की तरफ देखते हैं मेरे ज़हरा के यतीम, कभी हुसैन की तरफ देखते हैं और देखकर गिरिया करते हैं। हमारे यासिर कहते हैं मैं हाथों को जोड़कर पहुंचा, आका अगर आप इस तरह गिरिया करेंगे फातिमा ज़हरा की जुदाई पर तो हमारा क्या होगा। आका आप ही तो कहते हैं कि सब्र करो, सब्र की तलकीन आप ही तो कहते हैं। एक मरतबा हमारे यासिर कहते हैं अली ने चीख मारी और चीख मार के कहा ए अम्मा मैं फातिमा की जुदाई पे गिरिया नहीं कर रहा हूँ। क्या फिर क्या इसलिए कि जब मैंने फातिमा को गुस्ल देना शुरू किया तो क्या देखा, फातिमा की पसलियां टूटी हुई थी, लेकिन ज़हरा ने मुझे खबर न दी।
تیار ہوا، بس 2-3 منٹ عبادت کی، جنازہ تیار ہوا، مولا کائنات نے بڑے بچوں کو بلایا، زینب ام کلثوم آؤ، حسن حسین آؤ، ماں کا آخری دیدار کر لو، اب قیامت سے پہلے ماں کا دیدار نصیب نہ ہوگا۔ جناب ام کلثوم، جناب زینب آئی، ماں کا دیدار کیا، رخصت ہو گئی، امام حسن آئے، ماں کا دیدار کیا، رخصت ہو گئی، لیکن ایک کونے میں حسین کے گریا کی آواز، علی نے آواز دی، میرے لال کیا تم نہ ہوگے؟ کہا بابا ایک سوال کا جواب دے دے، میری ماں افضل ہے یا مریم افضل ہے؟ علی نے کہا تجھا فاطمہ، تجھا زینب۔ کہا بابا جب مریم کا انتقال ہوا تھا، ارے عیسیٰ اس وقت تک نہ آئے تھے جب تک مریم نے خود نہ بلایا تھا، میں نہ آؤں گا جب تک میری ماں نہ بلائے گی۔ اللہ دارو مولا کائنات کہتے فواللہ حلت وانت ومدت یدیہا، ارے جیسے ہی زہرا نے حسین کی فریاد کو سنا، ایک امرائیلی بندے کفن ٹوٹ گئے، ہاتھوں کو پھیلا دیا، اے میرے لال حسین میرے سینے سے لگ جا۔ حسین آئے، ماں کے سینے سے لگے، جبرائیل آئے، اے علی حسین کو جدا کرو، ملائکہ میں شورے گیا۔ حسین رخصت، جنازہ تیار ہے، رات کی تاریکی میں چند افراد کے مجمع میں شہزادی کا جنازہ گھر سے بدل قبر تک پہنچے، کائنات کا مشکل کشا عجیب مشکل میں، اس لیے کہ جنازہ معصومہ کا ہے، معصوم کے ہاتھوں پر ہے عزادارو، لیکن قبر میں کون ہے جو معصومہ کے جنازے کو سنبھالے؟ حسن حسین تمثیل ہے، ارے علی ابھی اسی مشکل میں تھے کہ 2 ہاتھ قبر سے برآمد ہوئے، اے علی لا میری امانت کو میرے حوالے کر دو۔ عزادارو علی نے امانت کا حوالے تو کیا، مرتبہ آبادی یا رسول اللہ آپ کی امانت کو حوالے تو کر دیا، لیکن علی شرمندہ اس لیے کہ جب آپ نے فاطمہ دی تھی پسلیاں ٹوٹی نہ تھی، رخسار زخمی نہ تھا، ہاتھ پہ زخم نہ تھے، لیکن جب واپس کر رہا پسلیاں ٹوٹی، رخسار